मैं now give the floor to the honorable law minister to explain. Kindly सुन लें, आप सुन लें फिर देखिए मेरी अर्ज सुने, सिलसिला रुकेगा ही नहीं। देखिए अली साहब आप ही कहें सर, इस तरह नहीं रुकेगा ये। एक कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल पोजीशन तो सुन लें, उसके बाद फिर आप भी फ्लोर मिल जाएगा। इनको एक्सप्लेन तो कर लेते कामरान साहब। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। और मैं ये तवक्को रखता हूँ कि जिस तरह तहम्मुल से और आराम से आपको मौका दूं, आपको मौका मिलेगा। जिस तरह हम लोगों ने ऑनरेबल सेनेटर साहब आपको मौका मिलेगा करेगी कि हम मौका मिलेगा का जवाब दे सकें, उसके बाद मैं आपको फ्लोर दूंगा। नहीं, क्यों नहीं कर सकती है बात? आप सुपर लॉ मिनिस्टर के तौर पे फिर पेश करें अपना कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल पोजीशन। कोई बात नहीं, आप नोट करें ना। ही हैज द फ्लोर, आपका कॉलीग है, प्लीज। जनाब चेयरमैन बहुत शुक्रिया। और मैं ये तवक्को रखता हूँ कि जिस तहम्मुल के साथ और जिस तरह खामोशी के साथ जो कानूनी नुक्ता नज़र पेश किया सेनेटर अली ज़फ़र साहब और सेनेटर मोहसिन साहब ने, हम सब ने सुना। और मैं ये भी तवक्को रखूँगा कि ये 2-3 मिनट का ऑडियंस देंगे ताकि पाकिस्तान के अवाम तक भी ये बात पहुँचे कि ऐवान बाला में जो आज इंतखाब होने जा रहा है उसकी आइनी और कानूनी हैसियत क्या है, आया ये इंतखाब होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जो कि इधर से ये मुतालबा आया है। जनाब चेयरमैन, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के बावजूद आपने रास्ता निकाला और आपने जो मौक़िफ़ पेश करना चाहते थे हमारे दोस्त PTI से या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से, आपने उन्हें मौका फराहम किया। अदरवाइज़ मेरे से ज़्यादा तजुर्बा रखते हैं सेनेटर अली ज़फ़र साहब। आर्टिकल 60 में बड़ी क्लैरिटी से लिखा है कि ये अमल जो है पहली मीटिंग में वो टू द एक्सक्लूजन ऑफ एनी अदर बिजनेस है। दूसरी बात ये भी कि अभी तक क्योंकि ओथ टेकिंग नहीं हुई तो उस हवाले से भी ओथ से पहले इस तरह के मुबाहिसे की इजाज़त नहीं दी जाती। लेकिन आपने मेरे ख्याल में बुर्दबारी और रवादारी को सामने रखते हुए एक अच्छी मिसाल कायम की है। आर्टिकल 60 अगर पढ़ लें एक लम्हे के लिए तो इसके 2 हिस्से हैं सर, और उसकी एक बैकग्राउंड भी है। आर्टिकल 60 स्टार्ट्स विद दैट आफ्टर द सेनेट हैज़ बीन ड्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड, मैं बिल्कुल मानता हूँ और इसका जवाब भी दूंगा, इट शैल एट इट्स फर्स्ट मीटिंग एंड टू द एक्सक्लूजन ऑफ एनी अदर बिजनेस elect from amongst its member a chairman and a deputy chairman। अब सर दूसरा हिस्सा है and आ गया सर, and so often as the office of chairman or deputy chairman becomes vacant, the Senate shall elect another member as chairman or as the case may be deputy chairman। सर Senate क्रिएशन है 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन की, और आर्टिकल 59 में Senate को क्रिएट किया गया। जो फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन थे, मेंबर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, उन्होंने 1973 में ये ऐवान जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस करवाया और हमें एक बाई कैमरल सिस्टम दिया। सेनेट की तख्लीक के बाद पहले दफ़ा सेनेट के इंतखाबात होने थे, इसलिए 59 के बाद जब 60 को इनेक्ट किया गया तो उसको ओपन यहाँ से किया गया कि आफ्टर द सेनेट इज़ ड्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड, यानी कि उसे खड़ा कर दिया गया, सेनेट को बना दिया गया है। अब जब सेनेट बन जाएगी पहली सेनेट, तो उसके लिए तरीक़ाकार दिया गया, वर्ड यूज़ किया गया ड्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड, क्योंकि एक नई बॉडी थी, एक नई तख्लीक थी। हमारे सिस्टम में पहले सेनेट नहीं थी, लेकिन फ्रेमर्स के ज़हन में था कि उसके बाद ज़ाहिर है वक्फे से कई दफ़ा ड्यूरिंग द सेशन और कई दफ़ा जब सेनेट का पीरियडिकल सेशन एक ख़त्म होता है, ये हाउस कंटिन्यू करता है, तो 3 साल के बाद जब इंतखाबात होने हैं तो उस हिस्से में दोबारा बिल्कुल लैंग्वेज बड़ी सिंपल है। और मैं फिर 53 का भी हवाला दूंगा जिसमें नेशनल असम्बली का जिक्र किया गया है। उसमें लिखा है, एंड सो ऑफन एज द ऑफिस ऑफ चेयरमैन और डेप्टी चेयरमैन बिकम्स वैकेंट, द सेनेट शैल इलेक्ट अनदर मेंबर एज चेयरमैन और एज द केस में बी द डेप्टी चेयरमैन। तो वहाँ पे ड्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड का वर्ड यूज़ नहीं किया गया। टर्म ऑफ ऑफिस ऑफ चेयरमैन और डेप्टी चेयरमैन शैल बी 3 years फ्राम द डे ऑन विच द एंटर्स अपॉन हिज ऑफिस। आर्टिकल 53 को अगर देखें, बहुत सारे हमारे साथी हैं जिनका ताल्लुक पेशा कानून से है। आर्टिकल 53 में जब नेशनल असम्बली की बात होती है तो उसमें भी ड्यूली कॉन्स्टिट्यूट का वर्ड यूज़ नहीं किया गया। उसकी वजह यह है कि नेशनल असम्बली ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस थी उस टाइम पे, जिसने
یہ کانسٹیٹیوشن بنایا. 53 میں آ کے انہوں نے سمپلی یہ کہا after a general election the National Assembly shall at its first meeting and to the exclusion of any other business elect from amongst its member a speaker and a deputy speaker and so often سارا ڈیولی کانسٹیٹیوٹ اس لیے یوز کیا گیا کہ اس وقت سینٹ نئی کھڑی کی گئی تھی. یہ ایک نیا اضافہ تھا آئین میں. اب ہم تھوڑا سا ہسٹری میں چلے جاتے ہیں کہ آیا اس طرح کی صورتحال پہلے کبھی آئی. یہ میں الگ سے ایکسپلین کروں گا کہ آج اس سچویشن سے ہم کس طرح سے ہمارا پالا پڑا ہے. جناب چیئرمین, جو خیبر پختونخوا کے الیکشنز پوسٹ پون ہوئے ہیں وہ فورس میجور پہ نہیں ہوئے. وہ وہاں پہ کوئی طوفانی بارشوں کی وجہ سے یا خدا نخواستہ کوئی کسی قدرتی آفات کی وجہ سے وہ الیکشنز ملتوی نہیں ہوئے. ہمیں اپنے دامن میں بھی جھانکنا چاہیے جناب چیئرمین. نو آفینس ٹو اینی ون. وہاں پہ جو ریزرو سیٹس کے اوپر ممبرز الیکٹ تھے انہوں نے اوتھ لینا تھا. اسپیکر صاحب نے سیشن کے لیے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ریکوزیشن کرنا تھا سیشن. اسپیکر صاحب نے انہیں اوتھ دینا تھا. سیشن ریکوزیشن نہیں تھا ہو رہا. وہ ممبرز الیکٹ جو کہ ایک اچھی خاصی تعداد میں 20 سے زائد لوگ ہیں, انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا. پشاور ہائی کورٹ نے آرڈر کیا کہ ان کا یہ آئینی اور قانونی حق ہے سیشن بلایا جائے اور ان سے اوتھ لیا جائے, لیکن وہ جو آرڈر ہے وہ خیبر پختونخوا حکومت نے ہوا میں اڑایا. اس کی وجہ سے ان کا اوتھ نہیں ہوا. اس میٹر میں وہ دوبارہ اب کنٹیمپٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں اور الیکشن کمیشن کو بھی انہوں نے رجوع کیا. اٹ واز ان دیٹ بیک گراؤنڈ کہ ان کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ڈینائی کیا جا رہا تھا. تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آرڈر پاس کیا کہ جب تک ان کا اوتھ نہیں ہوتا خیبر پختونخوا میں سینٹ کے جو دیگر ممبران ہیں 11 نشستیں ہیں وہاں سے جو فل ہونی ہیں ان کا انتخاب نہ کرایا جائے. ہیڈ اٹ بین اے کیس آف فورس میجور, جہاں پہ کسی قدرتی آفت کی وجہ سے نہ ہوتا تو یہ ہاؤس ڈیسائیڈ کر سکتا تھا کہ ہمیں ان کا انتظار کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات, تحمل سے ہم نے بڑے آرام سے آپ کی بات سنی. دوسری بات جناب چیئرمین, اس طرح پہلے بھی ہوتا آیا. جیسے میں نے عرض کیا کل انہوں نے درخواست بھی گزاری سیکرٹری سینٹ کو اور ایک اور درخواست دائر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہاں پہ میٹر سب جوڈس ہے, یہ ان کی چوائس تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے یہ سارے حقائق آئے, اس میں انہوں نے نوٹسز جاری کیے, لیکن کسی قسم کا حکم امتناعی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے وہ بھی میں اس کی طرف آؤں گا. جی کمنگ ٹو دا پوائنٹ سر, 2015 کے جب الیکشنز ہوئے جو سینٹ کے لیے, تو فاٹا میں انتخابات نہ ہو سکے اور فاٹا کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ 12 مارچ 2015 کی بجائے 26 مارچ 2015 کو جاری ہوا. لیکن ہاؤس کے دیگر صوبوں میں الیکشنز ہو گئے. وہ 4 سیٹیں خالی تھی. اف دی چیئر ریکالز 2015 میں سینیٹر رضا ربانی صاحب چیئرمین الیکٹ ہوئے, عبدالغفور حیدری صاحب ڈیپٹی چیئرمین الیکٹ اور ہوئے. میں پریزائڈ کر رہا تھا. آپ پریزائڈ کر رہے تھے. جی میں نے کل اسی لیے سارے ڈاکیومنٹس بھی دیکھے. سیکرٹری سینٹ کے پاس شاید وہ نوٹیفیکیشن بھی ہو. کہا گیا کہ جی 4 سینیٹرز نہیں ہیں. فاٹا ایک ضروری کمپوننٹ تھا اس وقت جو کہ اب مرجڈ ہے, تو انتخابات نہ کرائے جائیں. لیکن ہاؤس نے پروسیڈ کیا کیونکہ آرٹیکل 67 یہ کہتا ہے کہ کسی رکن کا نہ ہونا یا کچھ اراکین کا نہ ہونا جو ہے وہ پروسیڈنگز جو ہیں ہاؤس کی ان کو انویلیڈیٹ نہیں کرتا. آرٹیکل 67 کی لینگویج فریمرز نے اسی لیے رکھی, ورنہ تو سر بڑا آسان ہے کہ 6 یا 7 لوگ استعفیٰ دے دیں اوتھ لینے سے پہلے. ہمارے بہت سارے اراکین ہیں جو کہ ممبرز نیشنل اسمبلی یا ممبر پروونشل اسمبلی تھے, انہوں نے انتخابات میں حصہ لیا. وہ الیکٹ ہو جاتے ہیں, وہ آپٹ کرتے ہیں کہ ہم نے سینٹ کا اوتھ نہیں لینا اور وہ ریزائن کر دیتے ہیں. 8 یا 7 ویکنسیز خالی رہ جاتی ہیں. تو کیا رک جائے سینٹ, انتظار کرے کہ وہ 1.5 مہینے کے بعد دوبارہ ہو اور ڈسفنکشنل رہے ہاؤس اتنی دیر. 67 کو اسی لیے سر فریمرز نے ذہن میں کنسیو کیا اور کہا کہ سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اے ہاؤس میں میک رولز فار ریگولیٹنگ اٹس پروسیجر اینڈ دا کنڈکٹ آف اٹس بزنس and shall have power to act notwithstanding any vacancy in the membership thereof. تو یہ کنٹروورسی انہوں نے 67 میں ختم کر دی کہ ویکینسیز ہونے کی وجہ سے ہاؤس پروسیڈ کرنے سے روکا نہیں جائے گا ایوان کو اور وہ پروسیڈ کرے گا. ہم نے دیکھا ماضی قریب میں پاکستان تحریک انصاف کے
एग्जैक्टली 2 साल पहले 10 अप्रैल 2022 को 100 से ज़ायद अरकान कौमी असम्बली, जो कि तकरीबन तीसरा हिस्सा बनता था कौमी असम्बली के अरकान का, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे इस्तीफ़ा दिया और वो ऐवान छोड़ के चले गए। आइन ने अपना रास्ता लिया, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ, राजा परवेज़ अशरफ साहब स्पीकर मुंतखब हुए, दुरानी साहब डिप्टी स्पीकर मुंतखब हुए। उसी ऐवान ने उसके बाद कायदे ऐवान का इंतखाब किया, मामला अदालतों में भी गया, सुप्रीम कोर्ट तक चीज़ें पहले भी एग्जामन हो चुकी थी, उस पर किसी किस्म का कोई अदरवाइज डिसीजन नहीं आया। तो मैं सर बड़े अदब से ये अर्ज़ करूँगा कि हाउस कंप्लीट है फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल पर्पसेस। वैकेंसीज जो है वो मैंने सिर्फ मॉरल साइड पे अपना वक़्फ़ रखा है। मेरे दोस्त इससे इत्तफाक करेंगे कि कोई फोर्स मेजोर हो, कोई ऐसा वाक़या हो गया हो वहाँ के जिसकी वजह से इंतखाब ना हो सके। ये ऐवान बालातर है, ये ऐवान इन इट्स ओन विजडम कहता कि जी ठीक है कर लिया जाए, लेकिन सर ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप वहाँ पे इंतखाबी अमल में रुकावट भी खुद खड़ी करें, इंतखाबी अमल को रोकें भी खुद, लोगों को वोट डालने से भी रोकें, और फिर आप ये कहें कि जी हम इस सिलसिले को आगे नहीं चलने देंगे, हम इस सिलसिले को आगे नहीं। अदालती हुक्म है जनाब चेयरमैन, अदालती हुक्म है, अदालती हुक्म के बावजूद वहाँ पे उन 26 लोगों को ओथ नहीं दिया गया, जिसकी वजह से इंतखाबी अमल रुका।